वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि सस्ती शमसी तवानाई का जाल पूरे मुल्क में बिछाना है। जल्द महंगाई से निजात मिल जाएगी। जितनी जल्दी तेल की कीमत कम होगी, बिजली उतनी सस्ती बनेगी। ये भी कहा कि तेल की कीमतों में इजाफे ने पूरी दुनिया को परेशान कर रखा है। वो इस्लामाबाद में ग्रीन और ब्लू लाइन बस सर्विस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। बिजली देखिए कि इतनी महंगी बन रही है पाकिस्तान के अंदर, यानी 120 डॉलर से कल रात $100 से ज़रा कम तेल की कीमत हुई है। जल्द तेल की कीमतें कम हो जाएं, उतनी अल्लाह ताला की कमाल मेहरबानी होगी कि उसी तरीके से बिजली भी सस्ती बनेगी, गैस सस्ती होगी, गैस सस्ती बनेगी और आवाम को जो बेपनाह महंगाई में जो तबाह हाल हैं उनसे उसी तरीके से उनकी गुलो खलासी होगी। ज़राअत के ट्यूबवेल हों जहाँ पे लाखों घर हों, जहाँ पे सरकारी दफातर हों, जहाँ पे हस्पताल हों, स्कूल हों, बिल्डिंग्स हों, वहाँ पर सस्ती शमसी तवानाई के ज़रिए हम पाकिस्तान की अंदर इसका जाल फैला दें। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि क्या इमरान खान से उनकी करप्शन का पूछना हरासा करना है, क्या लूट मार की तहकीकात करना दीवार से लगाना है। इमरान खान बताएं एनआरओ चाहते हैं या इक़्तिदार, उन्हें ऐसी बातें करते शर्म आनी चाहिए। वो इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। आप कह रहे हैं कि जी मैं हरासा हो रहा हूँ, मुझे तंग किया जा रहा है, मुझे दीवार से लगाया जा रहा है। क्या आपसे ये सवाल करना कि 50 अरब रुपया इस कौम का जो है वो गबन करवाने के लिए आपने 5 अरब रुपए के एसेट्स अपनी अहलिया मोहतरमा के नाम पे हासिल की, क्या ये इंफॉर्मेशन देना या ये सवाल करना, इससे आप तंग हो रहे हैं? इसका आपको जवाब देना चाहिए। इक़्तिदार चाहते हैं या एनआरओ चाहते हैं, इस बात की भी जो है वो वजाहत करें। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि इमरान खान ने ज़ाती मफाद के लिए कौमी सलामती के साथ खिलवाड़ किया। अपना स्कैंडल सामने आते ही इन्हें सब कुछ याद आ जाता है। ये भी कहा कि यह आवाम को बताएं कि किस तरह 4 साल सियासी इंतकाम लेते रहे। आपने झूठे मुकदमात बनाए, इसलिए सारी काबीना जमानत पर है। मरियम औरंगज़ेब इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। कल ये कह रहे थे कि मैं बता दूंगा कि क्या होता रहा है, कैसे हुकूमत आई है और कैसे ये तमाम चीज़ें हुई हैं। इनको बताना उस वक़्त याद आता है जब इनके ख़िलाफ़ कोई सबूत आ जाए। सबको जेलों में बंद कर दिया। एक मैकियावेलियन रवैया था कि सबको बंद कर दो। बताओ अवाम को, इमरान खान साहब अवाम को बताएं कि राना सनाउल्लाह के ऊपर 2 किलो हेरोइन का प्लान किस तरह बनाया था। अदारों की आर्म ट्विस्टिंग करके, FIA को इस्तेमाल करके किस तरह 4 साल सियासी इंतकाम लेते रहे। ये जो आज कहते हैं ना कि पूरी की पूरी जो काबीना है वो जमानत पर है, जमानत पर इसलिए कि आपने झूठे मुकदमे बनाए। वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब और DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने मुल्क भर में क़याम पाकिस्तान की डायमंड जुबली तकरीबात शायान शान तरीके से मनाने के प्लान का जायजा लिया और इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब और DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने इजलास में शिरकत की। इजलास में क़याम पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह के हवाले से तकरीबात और तैयारियों के इनेकाद का जायजा लिया गया। मिली नगमे के मुकाबले में हिस्सा लेने वालों को 9 जुलाई तक शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। कामयाब उम्मीदवार का मिली नगमा 11 से 14 अगस्त तक कौमी नशियाती राब्ते पर नशर होगा। दुनिया भर में तमाम पाकिस्तानी सिफारत खानों में भी 75वीं सालगिरह के हवाले से तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अभी खबर यह है, लाहौर हाईकोर्ट ने दुआ ज़हरा के शोहर ज़हीर को 14 जुलाई तक हिफाजती ज़मानत मिल गई है। जस्टिस आलिया नीलम ने ज़हीर की हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत की। 16 अप्रैल को अगवा की FIR दर्ज की गई थी। वकील दरख्वास्त गुजार की जानिब से कहा गया, आपको कैसे पता चला कि पुलिस इन्हें गिरफ्तार करना चाहती है। अदालत का इस्तफसार, जिस पर वकील की जानिब से कहा गया कि तफ्तीशी अफसर का बयान है कि वो मामले को री इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। लाहौर हाईकोर्ट से दुआ ज़हरा के शोहर ज़हीर को 14 जुलाई तक हिफाजती ज़मानत मिल गई। जस्टिस आलिया नीलम ने ज़हीर के हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत की।
درخواست گزار کے وکیل نے موقف اپنایا کہ 16 اپریل کو اغوا کی FIR درج کی گئی تھی، جس پر عدالت نے استفسار کیا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا پولیس انہیں گرفتار کرنا چاہتی ہے۔ وکیل نے جواب دیا، تفتیشی افسر کا بیان ہے کہ وہ معاملے کو ری انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ سے دعا زہرا کے شوہر ظہیر کو 14 جولائی تک حفاظتی ضمانت مل گئی ہے اور جسٹس عالیہ نیلم نے ظہیر کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت کی اور وکیل کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا کہ 16 اپریل کو اغوا کی FIR درج کی گئی تھی، جس پر عدالت کی جانب سے استفسار کیا گیا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا پولیس انہیں گرفتار کرنا چاہتی ہے، جس پر وکیل نے جواب دیا، تفتیشی افسر کا بیان ہے کہ وہ معاملے کو ری انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں۔ 14 جولائی تک ظہیر کو حفاظتی ضمانت مل گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے جسٹس عالیہ نیلم نے ظہیر کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت کی اور وکیل کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا کہ 16 اپریل کو اغوا کی FIR درج کی گئی تھی، جس پر عدالت کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا پولیس انہیں گرفتار کرنا چاہتی ہے، جس پر وکیل نے جواب دیا کہ تفتیشی افسر کا بیان ہے وہ معاملے کو ری انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ سے دعا زہرا کے شوہر ظہیر کو 14 جولائی تک حفاظتی ضمانت مل گئی ہے اور ظہیر کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر جسٹس عالیہ نیلم نے سماعت کی اور 14 جولائی تک حفاظتی ضمانت مل گئی ہے۔ رحیم یار خان کے مختلف علاقوں میں بارش کے بعد پانی جمع، مختلف علاقوں میں نکاسی آب کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ علاقہ مکین پریشان ہے۔ علاقہ مکین اپنی مدد آب کے تحت گھروں سے پانی نکالنے پر مجبور۔ ضلعی انتظامیہ کا عملہ انڈر پاسز سے پانی نکالنے میں مصروف ہے۔ یہ مناظر بھی آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں، رحیم یار خان کے مختلف علاقوں کے یہ مناظر ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، جہاں پہ بارش کا پانی جو ہے وہ جمع ہے، عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں جو مونسون بارشیں ہیں وہ برس رہی ہیں، ایسے میں جو نکاسی آب ہے اس کو ممکن بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے انتظامیہ کی جانب سے۔ ابھی جو مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں وہ رحیم یار خان کے مختلف علاقوں کے مناظر ہیں، جہاں پہ بارش کے بعد پانی جمع ہو چکا ہے۔ مختلف علاقوں میں نکاسی آب کا نظام درہم برہم ہے اور علاقہ مکین پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے حیات خاور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حیات، اپڈیٹ کیجیے گا۔ حیات خاور سے رابطہ منقطع ہوا ہے، دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ رحیم یار خان کے مختلف علاقوں میں بارش کے بعد پانی جمع اور ایسے میں علاقہ مکین پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ بارش کے بعد کراچی کے بیشتر علاقوں میں بھی پانی جمع ہو گیا ہے۔ کراچی کی قیوم آباد چورنگی پر سڑک تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہے، اہم شرح پر ٹریفک بھی متاثر ہے۔ صورتحال کیا ہے، جانتے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے شاہ میر خان سے۔ بالکل، اگر کراچی کی بات کی جائے تو برسات ختم ہونے کے بعد جو پیدا ہونے والے مسائل ہیں یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ گزشتہ کئی برسوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کچھ ایسے پوائنٹس ہیں کراچی کے جہاں پہ بارش کے بعد صورتحال جو ہے وہ خاصا ابتر ہو جاتی ہے، پانی جمع ہو جاتا ہے اور اس کی نکاسی کے لیے انتظامات بھی نہیں کیے جاتے۔ ایسا ایک پوائنٹ ہے قیوم آباد چورنگی کا، جہاں پہ اس وقت ہم موجود ہیں۔ یہاں کا ایک ٹریک جو ہے وہ پانی میں مکمل طور پر ڈوبا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ کئی گھنٹے گزر چکے ہیں اس بارش کو رکے ہوئے، لیکن یہاں کی صورتحال جو ہے وہ جوں کے توں نظر آ رہی ہے۔ پانی جمع ہے اس ٹریک پر، اس سڑک پر، اور جو ہے اس کی نکاسی کے لیے انتظامات نہیں کیے جا رہے۔ شہریوں کو خاصا پریشانی کا سامنا ہے۔ قیوم آباد چورنگی کی بات کی جائے تو یہاں پہ پانی جمع ہونے سے صرف یہی علاقہ نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو کورنگی صنعتی ایریا ہے وہاں پہ بھی ٹریفک کی روانی جو ہے بری طرح متاثر ہوتی ہے، کیونکہ ایک کنیکٹنگ پوائنٹ ہے جو کہ کورنگی کراسنگ، ڈیفینس موڑ اور بلوچ کالونی کی جانب جاتا ہے۔ تو خاصا صورتحال جو ہے وہ خراب دکھائی دیتی ہے، اور سب سے زیادہ افسوس اس بات کا ہے کہ اس ابتر صورتحال کے بعد بھی یہاں پہ انتظامیہ جو ہے وہ حرکت میں آتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ جی، خبر ہے کوئٹہ سے۔ پی ڈی ایم اے کی بارشوں سے نقصانات کی رپورٹ جاری۔ حالیہ بارشوں کے دوران مختلف حادثات میں 45 افراد جاں بحق ہوئے۔ رپورٹ کے مطابق اموات بولان، کوئٹہ، یوب، دکی، خزدار، کوہلو، کیش مستونگ، ہرنائی، کلا سیف اللہ اور سبی میں ہوئی۔ بارشوں کے دوران حادثات کا شکار ہو کر 47 افراد زخمی ہوئے۔ مجموعی طور پر صوبے بھر میں 241 مکانات منہدم ہوئے۔ تو پی ڈی ایم اے کی رپورٹ جو کہ جاری ہوئی ہے اس میں جانی اور مالی دونوں نقصانات ہوئے ہیں۔ اس رپورٹ میں مزید کیا کہا گیا ہے جان لیتے ہیں، ہماری نمائندہ سعدیہ جہانگیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سعدیہ، بتائیے گا۔
جی بالکل، پی ڈی ایم میں بلوچستان کی جانب سے جو ہے حالیہ بارشیں ہیں ان کے حوالے سے ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ تقریباً 45 افراد پورے صوبے کے مختلف علاقوں میں جو ہیں، جس میں مکانات منہدم ہونے، بہہ جانے، سیلابی ریلے میں بہہ جانے سے 45 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ ان میں جو تعداد ہے وہ 18 خواتین ہیں، 11 مرد ہیں اور 16 بچے شامل ہیں، جبکہ زیادہ جو اموات ہوئی ہیں وہ کوئٹہ میں ہوئی ہیں، 16 اموات ہوئی ہیں یہاں پہ، اور جو بولان، ریوب، دکی، خزدار، کولو، کیچ، مستونگ، ہرنائی اور قلعہ سیف اللہ کے مختلف علاقوں میں یہ حادثات ہوئے ہیں۔ بارشوں سے جو حالیہ بارشیں ہوئی ہیں اس میں مختلف حادثات جو ہوئے ہیں اس میں 47 افراد زخمی ہوئے ہیں، جبکہ جو مکانات منہدم ہوئے ہیں ان کی تعداد جو ہے 241 بتائی جا رہی ہے۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان علاقوں میں جو امدادی سرگرمیاں ہیں وہ بھی جاری ہیں اور مختلف لوگوں کو جو پانی میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو نکالنے کے لیے بھی کام جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا سعدیہ۔ ادھر جہانیہ میں بارش کے بعد مختلف علاقوں میں پانی جمع ہے، گرلز کالج کی دیوار گر گئی، بارش سے نشیبی علاقے بھی زیر آب آ گئے ہیں، نکاسی آب ممکن نہ ہو سکا، عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جہانیہ کے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں بھی جو منظر ہے وہ تالاب کا منظر ہے، مریضوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو تہخانے ہیں ان میں پانی جمع ہونے سے دکانوں کا سامان بھی خراب ہو گیا ہے۔ تو جہانیہ میں جو مونسون کی بارش ہے وہ زحمت بنی ہے، مختلف علاقوں میں پانی جمع ہے اور گرلز کالج کی دیوار بھی گر گئی ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کے گھر کے قریب فائرنگ کا معاملہ، ٹائیگر فورس کے انچارج کرنل ریٹائرڈ عاصم اور علی امین گنڈاپور سمیت 6 افراد کے خلاف مقدمہ درج۔ واقعے کا مقدمہ فائرنگ سے زخمی ولید کے ماموزاد بھائی کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ ملزمان نے کہا، ہم ٹائیگر فورس ہیں، گاڑی پیچھے کرو ورنہ جان سے مار دیں گے، یہ موقف اپنایا گیا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے قمر المنور ہمارے ساتھ موجود ہے۔ قمر، بتائیے گا۔ جی، گزشتہ روز سابق وزیر اعظم عمران خان کی رہائش گاہ کے بالکل قریب ایک فائرنگ کا واقعہ ہوا تھا، جس میں ایک شخص جو ہے وہ شدید زخمی ہوا تھا اور اس کی فوٹیج بھی سامنے آئی تھی کہ کلیشنکوف سے یہ فائرنگ کی گئی تھی۔ اس کا مقدمہ جو ہے باقاعدہ طور پر تھانہ بنی کالا میں درج کیا گیا اور اس مقدمے میں ٹائیگر فورس کے جو انچارج ہیں کرنل ریٹائرڈ عاصم ان کے اور علی امین گنڈاپور سمیت 6 افراد کے خلاف یہ مقدمہ درج کیا گیا۔ تاہم اس میں ایک شخص جو کلیشنکوف سے فائرنگ کر رہا تھا اس کا نام مثل خان بتایا جا رہا ہے، اس کو گرفتار کر لیا گیا تھا۔ تاہم اب باقی افراد کی گرفتاری کے لیے جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں۔ جس جگہ یہ واقع ہوا تھا، یہ عمران خان جو ہے سابق وزیر اعظم ان کی رہائش گاہ کے بالکل قریب ایک چوک واقع ہے، وہاں پر یہ پہلے تکرار ہوئی اور اس کے بعد ایک پارٹی کی جانب سے فائرنگ کی گئی، جس کے نتیجے میں ایک شخص جسے اس کی ٹانگ پہ گولی لگی اور اس کے بعد ملزمان وہاں سے فرار ہو گئے۔ پولیس نے ان ملزمان کو گرفتار کرنے کے لیے بنی گالا کے علاقے میں ایک آپریشن کیا، جس کے نتیجے میں مثل خان نامی شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ لیکن جو مدعی ہیں اس مقدمے میں جن کو گولی لگی، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ علی امین گنڈاپور اور ٹائیگر فورس کے جو انچارج ہیں ان کی وہاں پر ان پر فائرنگ کی گئی ہے اور یہ واقعہ ایک دفعہ نہیں، اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ یہاں پر جھگڑے کا واقعہ پیش آیا ہے، تاہم وہ اس کے مقدمات درج نہیں کیے گئے تھے۔ قمر، شکریہ آپ کا۔ ابھی عدالتی امور سے خبر ہے کہ عدلیہ، فوج اور الیکشن کمیشن کے خلاف سوشل میڈیا پر منظم مہم کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے درخواست گزار کو درخواست میں ترامیم کی ہدایت کر دی۔ لگتا ہے آپ نے ایک پارٹی کو فوکس کیا ہے۔ عدالت کی جانب سے ریمارکس دیے گئے، یہ بھی کہا گیا کہ درخواست میں ترامیم کر کے مفاد عامہ کی درخواست دائر کریں۔ عدالت نے ریمارکس بھی دیے کہ ترامیمی درخواست کو لارجر بینچ کے لیے بھجوا دیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ میں عدلیہ، فوج اور الیکشن کمیشن کے خلاف سوشل میڈیا پر منظم مہم کے خلاف درخواست پر سماعت، اور عدالت نے درخواست گزار کو درخواست میں ترامیم کی ہدایت کر دی۔ عدالت کی جانب سے ریمارکس دیے گئے کہ لگتا ہے آپ نے ایک پارٹی کو فوکس کیا ہے۔ ہدایت کی گئی کہ درخواست میں ترامیم کر کے مفاد عامہ کی درخواست دائر کریں۔ ترامیمی درخواست کو لارجر بینچ کے لیے بھجوا دیں گے۔ عدالت کی جانب سے یہ بھی ریمارکس دیے گئے۔ الیکشن کمیشن نے روشن گھرانہ اسکیم کو 17 جولائی تک معطل کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے 17 جولائی تک اسکیم پر عمل درآمد روک دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کا کیس۔ الیکشن کمیشن میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے وکیل خالد اسحاق کے دلائل۔ وکیل نے کہا کہ بجٹ میں اعلان کیا گیا تھا، جس پر چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ بجٹ میں اعلان کر دیا تھا تو پھر پریس کانفرنس کی ضرورت کیوں پڑی۔
आपको ये भी बताते चलें कि डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन का कहना है कि इलेक्शन कमीशन का काम तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया करना है। तफसीलात जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे मोहसिन इजाज हमारे साथ मौजूद हैं। मोहसिन, आगाह कीजिएगा। देखिए, वज़ीर आला पंजाब के रोशन घराना प्रोग्राम पर इलेक्शन कमीशन के नोटिस का मामला है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस मामले की समाअत की। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की जानिब से उनके वकील खालिद इसहाक पेश हुए और आज होने वाली समाअत के मौके पर उनके वकील का ये कहना था कि हमजा शहबाज की जानिब से स्टोर यूनिट के हवाले से मंसूबे का ऐलान तो बजट में जारी हो चुका है। हमारा मकसद वोटर्स को अपनी तरफ राग़िब करना नहीं है। उन्होंने अपने दलाइल में ये भी कहा कि ये ऐलान मखसूस हल्के के लिए नहीं बल्कि सबके लिए है और पूरे सूबे के लिए इसको अनाउंस किया गया है और इससे पूरे पंजाब को फायदा होगा। उनके वकील का अपने दलाइल में ये भी कहना था कि अगर एक मखसूस हल्के में तरक्याती स्कीम का ऐलान हो और मुतल्लिका वोटर्स को राग़िब करें तो ये खिलाफ वर्जी होगी। अगर बजट में ऐलान, इस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कहना था कि अगर बजट में ऐलान कर दिया था तो फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत क्यों पड़ी। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इस स्कीम पर, रोशन घराना स्कीम पर अमल दरामद को रोक दिया गया है और ये जो अमल दरामद है इसको 17 जुलाई तक रोका गया है क्योंकि 17 जुलाई को ही पंजाब के 20 हलकों में जो ज़मीनी इंतखाबात हैं वो शेड्यूल हैं। इस मामले पर वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज के वकील की जानिब से उनका तहरीरी जवाब भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा कराया गया है और ये भी कहा गया उनके वकील की जानिब से कि अगर हमने इलेक्शन पर असरअंदाज होना होता तो कभी भी पेट्रोल की कीमतें न बढ़ाते। इस पर मेंबर सिंध ने कहा कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ाना तो सूबाई हुकूमत का इख्तियार ही नहीं है। जब आप इलेक्शन मुहिम के अंदर ऐसे ऐलानात करेंगे तो इसको असरअंदाज होने की कोशिश ही समझा जाएगा। इसके साथ साथ अब इस मामले पर जो अमल दरामद है उसे रोक दिया गया है और डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन ने आज होने वाली समाअत के मौके पर रोस्टम पर जब वो आए तो उनका कहना था कि इलेक्शन कमीशन का काम है कि वो तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया करे और इस सिलसिले में पंजाब हुकूमत की जो प्रोग्राम का ऐलान किया गया है ये अपेरेंटली ज़मीनी इंतखाबात पर असरअंदाज होने की कोशिश है। ज़मीनी इंतखाबात में सिर्फ 10 दिन रह गए हैं, इसलिए इस प्रोग्राम को रोका जाए। इस पर हमजा शहबाज के वकील ने यह भी कहा कि पंजाब हुकूमत के प्रोग्राम का फ़ायदा कंज्यूमर्स को अगस्त में मिलेगा, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कहना था कि हमारा काम तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया करना है, लिहाजा अब ये जो इस प्रोग्राम पर अमल दरामद है इसे 10 दिन यानी बाय इलेक्शन 17 जुलाई की जो डेट है उस दिन तक इसे रोक दिया गया है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बड़ा वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफवर्जी पर कानून के तहत एक्शन होगा और ज़िमनी इंतखाब तक तरक्याती प्रोग्राम्स का ऐलान नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ज़िमनी इंतखाब को मुतनाज़े बनाने से मुतालिक तमाम प्रोपेगेंडास को मुस्तरद करता है और इलेक्शन कमीशन को कानून नाफिज करने वाले इदारों की पहले से ज्यादा अब मदद हासिल है। उन्होंने अपने रिमार्क्स में ये भी कहा कि पंजाब के 20 हलकों में इलेक्शन साफ हो, शफाफ होंगे और इस सिलसिले में तमाम तर जो इकदामात हैं वो उठाए गए हैं। अब जो रोशन घराना स्कीम है इस पर 10 दिन के लिए अमल दरामद रोक दिया गया है और 17 जुलाई को पंजाब के 20 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन शेड्यूल हैं। बिल्कुल ठीक है, शुक्रिया आपको मोहसिन। आगे बढ़ते हैं। ईद कुर्बा की आमद है, ऐसे में फैसलाबाद की मवेशी मंडी में राजनपुरी नस्ल के बकरे खरीदारों की तवज्जो का मरकज बने हुए हैं, मगर उनकी आसमान से बातें करती कीमतों ने शहरियों को परेशान कर दिया। अब्दुल बासित की रिपोर्ट देखिए। सफ़ेद, ब्राउन, काले, ऊंचे लंबे और मोटे ताज़े बकरे न्यामुआना मवेशी मंडी में फरोख्त के लिए लाए गए इन राजनपुरी नस्ल के बकरों के खूब चर्चे हैं। इनके मालिकान कहते हैं इन्हें पालने पर लाखों रुपए खर्च हुए और बच्चों की तरह इनका ख्याल भी रखा गया है। दूध, गंदम वगैरह बहुत ज़्यादा इनको देना खिलाना पड़ती है, इसलिए इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है। देसी क्या खवाने, ठीक है, दाने, दूध और इन्होंने हम बड़ा अपने बच्चों तरह साम के रखे हैं। राजनपुरी बकरों की जिसामत और खूबसूरती को देखकर हर कोई इन्हें खरीदने की ख्वाहिश तो रखता है, मगर कीमत सुनकर खरीदार हक्के बक्के रह जाते हैं। रेट बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं और उस हिसाब से जो है कस्टमर कम है, तो इनको चाहिए कि रेट थोड़े से कम करें क्योंकि रेट बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं। बकरे बहुत ज़्यादा हैं, जानवर काफ़ी ज़्यादा हैं, खरीदार कम हैं तो रेट्स भी इनके ज़्यादा हैं। मालिक अपने बकरों को महंगे दामों फरोख्त करके अपनी ईद बनाने के चक्कर में हैं, जबकि खरीदार कम कीमत में अच्छे जानवर खरीदने के लिए कोशा हैं। ऊंचा लंबा कद, मोटी ताज़ी जिसामत, यही है राजनपुरी नस्ल के बकरों की खास पहचान।
तभी तो मंडी में दाखिल होते ही खरीदारों की नज़रें इन बकरों पर ठहर जाती हैं। कैमरामैन सदाम अली के साथ अब्दुल बासित, दुनिया न्यूज़, फैसलाबाद। अभी हम खबर आप तक पहुँचाएँ। पंजाब असम्बली में PTI के 5 नौ मुंतखब अरकान पंजाब असम्बली ने हल्फ उठा लिया। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही ने अरकान से हल्फ लिया। ख़वातीन की नशिस्तों पर बतूल ज़ैन, सायरा रज़ा और फौजिया अब्बास ने हल्फ उठाया, जबकि अक़लियती नशिस्तों पर हबकूक रफ़ीक और सैमुअल याकूब ने हल्फ उठाया है। इन 5 अरकान के हल्फ उठाने के बाद पंजाब असम्बली में तहरीक इंसाफ की जो कुल नशिस्तें हैं वो अब 163 हो गई हैं, 10 काफली की हैं। तो यूँ अपोजिशन की जो कुल नशिस्तें हैं वो 173 हो गई हैं और जो कुल 20 नशिस्तें हैं उन पर 17 को इंतखाब होना है। तो कल गुज़िश्ता रोज़ जारी किया गया था नोटिफिकेशन। तफसीलात जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद है। लियाकत, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल पंजाब असम्बली में मुनहरफ अरकान जो 20 सीट हुए थे उनकी जगह पर कल इलेक्शन कमीशन ने 9 मुंतखब 5 स्पेशल सीटों पर अरकान का नोटिफिकेशन जारी किया था। पंजाब असम्बली का इजलास आज 10:30 बजे जो है स्पीकर चौधरी परवेज़ इलाही की ज़ेर सदारत शुरू हुआ तो उन 5 अरकान ने जो है वो हल्फ उठा लिया। हल्फ उठाने वालों में खवातीन की 3 और अक़लियत नशिस्तें जो है वो 2 हैं। इसमें स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही ने हल्फ लिया। खवातीन की 3 मखसूस नशिस्तों पर बतूल ज़ैन, सायरा रज़ा और फौजिया अब्बास ने हल्फ उठाया, जबकि अक़लियतों की 2 मखसूस नशिस्तों पर हबकूक रफ़ीक और सैमुअल याकूब ने हल्फ उठाया। इस तरह PTI की जो पंजाब असम्बली में पोजीशन तब्दील हो गई है। PTI के पास इस वक्त जो है मुस्लिम लीग काफ के साथ जो अपोजिशन अलायंस है इसके पास अरकान की तादाद 173 हो गई है, जबकि हुकूमत ने जो अलायंस है उसमें आज़ाद अरकान और राह हक पार्टी को शामिल किया जाए तो उनकी तादाद 176। अगर इनको निकाल दिया जाए तो इंडिविजुअल जो मुस्लिम नून और पीपल्स पार्टी है इनकी तादाद PTI और काफ लीग से कम हो गई है। तो यूं इस वक्त आज़ाद अरकान के हाथ में जो है गेम है और जो बड़ा फैसला आएगा वो 20 जुलाई अब जो अरकान असम्बली जिनके ज़मीनी इंतखाब हो रहे हैं 17 जुलाई को उनके नताइज पर होगा। तो यूं आज पंजाब असम्बली के इस ऐवान में PTI के 5 मुंतखब अरकान जो मखसूस नशिस्तों पर हैं उन्होंने हल्फ उठा लिया और इस हल्फ तक पहुंचने में PTI ने और काफली को बहुत जिद्दोजहद और मेहनत करना पड़ी। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने ये नोटिफिकेशन रोका हुआ था। इस पर जो है वो मामला लाहौर हाई कोर्ट में गया, फिर लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्मनामा जारी किया जिस पर फिर इलेक्शन कमीशन ने जो है वो नोटिफिकेशन नहीं किया था। फिर मामला सुप्रीम कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट ने जब वहां डायरेक्शन दी तो फिर लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर जो है वो इलेक्शन कमीशन ने गुज़श्ता रोज जो है वो नोटिफिकेशन किया और आज उनका बिलाखिर 5 अरकान का हल्फ हो गया। यूं पंजाब असम्बली के ऐवान में मुस्लिम काफ और PTI के अरकान की तादाद अब 173 बिल्कुल ठीक है, 173 हो गई। शुक्रिया आपका लियाकत।